बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, अल्लाह जिसे चाहता है इज्जत देता है, जिसे चाहता है रुस्वा करवा देता है। आज कौमी असम्बली के अंदर एक बार फिर इमरान खान जिंदाबाद हो गई। आज कौमी असम्बली के अंदर फिर इमरान खान के हक में नारे लगना शुरू हो गए हैं। कौमी असम्बली के अंदर एक बार फिर इमरान खान की तारीफें होना शुरू हो गई हैं। हालांकि तहरीक इंसाफ का कोई रुकन इस वक्त कौमी असम्बली के अंदर मौजूद नहीं है, उसके बावजूद असम्बली के अंदर इमरान खान जिंदाबाद हो रही है। वो तमाम लोग जिन्होंने इमरान खान के साथ गद्दारी की, जिन्होंने आखिरी वक्त में इमरान खान को धोखा दिया और इमरान खान की हुकूमत गिराने में मोहरे साबित हुए, आज वो रोने लग गए हैं। वो इस इम्पोर्टेड हुकूमत से इतना तंग आ चुके हैं कि वो इमरान खान की तारीफें कर रहे हैं, इमरान खान को दुआएं दे रहे हैं। पहले दिन से ये बात क्लियर है कि शहबाज शरीफ की हुकूमत जिस तरह बनाई गई है ये ज्यादा देर चल नहीं सकती। वो तमाम लोग जो तहरीक इंसाफ के लोग थे, उनको जिस तरह उन पैसे देकर आखिरी वक्त में खरीदा गया, वो ज्यादा देर तक शहबाज शरीफ के साथ भी नहीं चलेंगे। जिस तरह सिंध हाउस के अंदर बोलियां लगी, आज सारी कहानी पहली दफा खुल के सामने आई है। पहली दफा सारी कहानी कौमी असम्बली के अंदर खुलकर सामने आ गई है कि किस तरह आसिफ जरदारी ने बोलियां लगाई, क्या क्या दावे, क्या क्या सबज बाग उन तमाम मुनरिफ अरकान को दिखाए गए और अब उनके साथ हो क्या रहा है। कल कौमी असम्बली के अंदर इस हवाले से तहलका खेज तकारीर की गई है। सारी कहानी ए टू जी आपको समझ आ जाएगी कि कौन कौन सा किरदार इमरान खान की हुकूमत गिराने में मुलव्विस। और दिलचस्प बात यह है कि वो तमाम मुनहरिफ अरकान जिन्होंने इमरान खान के ऊपर अदम एतमाद का इजहार किया, वो असम्बली फ्लोर पे खड़े होकर ये बात कर रहे हैं कि हमें फंसाया गया, हम पहले खुश थे और कसमें खाकर ये कहा जा रहा है कि खुदा की कसम हम इमरान खान के साथ खुश थे, हमें फंसाया गया, हमें जानबूझकर इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद का हिस्सा बनाया गया। हालांकि उस टाइम हमें फंड्स भी मिल रहे थे और इम्पोर्टेड हुकूमत के झांसे में हमें लाया गया। कल ये बाकायदा तौर पर कौमी असम्बली के अंदर हुआ है। आप पहले असलम भोतानी की तकरीर सुने। अगर आपको उस तकरीर को सुनकर सारी कहानी समझ ना आ गई तो फिर आप कहिएगा। पहले आप सुनिए बलूचिस्तान के जो आज़ाद रुकन मुंतखब हुए थे, बाद में तहरीक इंसाफ में चले गए, असलम भोतानी ने कल क्या तहलका मचाया है कौमी असम्बली के अंदर। आप जरा पूरी तकरीर सुनिए। पीटीआई के साथ थे इत्तेहादी, किसी वजह से किसी की मोहब्बत में, किसी के प्यार में हम इस तरफ आ गए। जरदारी साहब से मेरी मुलाकात हुई, बिलावल साहब से। हमने कहा जी मुझे न वजारत चाहिए, न ओहदा चाहिए, कुछ नहीं, मुझे इलाके के लिए डेवलपमेंट चाहिए। जरदारी साहब ने एहसन इकबाल को कहा, जरदारी साहब की उसने नहीं मानी। शहबाज शरीफ साहब की मेहरबानी, उसने 3 बार एहसन इकबाल को कहा कि जी असलम भूतानी मेरे पास दोबारा शिकायत लेके ना आए। फिर भी जब किताब छपी, पीएसडीपी की कोई स्कीम नहीं थी। फिर जब पीएम के सामने एहतजाज किया, वहां भी एहसन इकबाल साहब जज्बाती हो गए। सरदार अयाज सादिक मौजूद थे, वो गवाही देंगे। फिर सर जहां से नॉर्मली टेलीफोन आते हैं, उनको मैंने रिक्वेस्ट की कि भाई अगर आपके टेलीफोन में अभी कोई वजन है तो जरा एहसन इकबाल को कहो। तो फिर जाके उन्होंने मेरी स्कीम रिफ्लेक्ट की। सर ये इलेक्शन साल है, इलेक्शन में हमने लोगों के पास जाना है। अब सर अगर 40 करोड़ की आप स्कीम देते हैं, 8 करोड़ उसकी एलोकेशन करते हैं, तो ये 5 साल में कंप्लीट होगी ना। पता नहीं 5 साल बाद मैं इलेक्ट होकर आता हूं, एहसन इकबाल आते हैं, किसकी गवर्नमेंट आती है, कौन है। तो इस साल हम फिर क्या करेंगे। अब सर 8 करोड़ वो भी किस्तों में मिलेंगे, 20%, 10%, 15% पूरे साल में। अब आप बताएं कि इलेक्शन में अनसर्टेनिटी होगी, कौन सा कॉन्ट्रैक्टर आके ये काम उठाएगा कि जी मैं 40 करोड़ का काम उठाऊं और ये मुझे किस्तों में 8 करोड़ मिलेंगे, वो भी आखिरी साल में ये किस्त काट देते हैं। सर जब पीटीआई के साथ थे हमें अरबों रुपए मिले, और न सिर्फ मिले बल्कि 100% एलोकेशन थी जो आखिरी साल एहसन इकबाल ने काट दी। और फिर एहसान किया कि मैं आपको पैसे देता हूं। मैंने कहा जी ये तो वो देकर गए हैं ना, इसमें आपका कौन सा एहसान काट के दे रहे। फिर कहते हैं कि जी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी फंड है पीएसडीबी में जिसकी स्कीम होगी उसको नहीं देंगे। तो सर हम इलेक्शन में कैसे जाएंगे। हम खुदा की कसम सर वहां खुश थे, ये जरदारी साहब की मोहब्बत में आ गए। ख्वाजा साहब आप सुने और शहबाज शरीफ तक ये बात पहुंचाएं। सर ये 2 वोटों पे हुकूमत है, इतनी मगरूरी अगर 10 वोटों पे होती तो आप तो किसी को खंगालते भी नहीं। नाज़रीन, असलम भोतानी साहब की तकरीर आपने सुन ली है। ये एक एक लफ्ज इस इम्पोर्टेड हुकूमत के ऊपर बिजली बन के गिरा है। यानी उन्होंने यहां से बात शुरू की
کہ ہمیں جو ہے وہ کسی کے پیار میں، کسی کی محبت میں ہم وہاں پر خوش تھے اور آصف زرداری سے ملوایا گیا، آصف زرداری نے ہمیں فنڈز دینے کا کہا، اور آخری جملہ جو اسلم بھوتانی نے آخری جملہ کہا ہے وہ جملہ تاریخی ہے کہ خدا کی قسم ہم وہاں پر خوش تھے، ہمیں وہاں پر فنڈز مل رہے تھے، ہمیں ترقیاتی کاموں کے لیے پیسے مل رہے تھے، لیکن یہاں پر جو 2 ووٹوں کے اوپر حکومت کھڑی ہوئی ہے اس میں اتنا تکبر ہے، اتنی رونیت ہے کہ ہمیں 1 روپیہ نہیں دیا جا رہا۔ اور اسلم بھوتانی نے کہا کہ اگر آپ 10 ووٹوں کے اوپر اپنی حکومت کھڑی کر لیں آپ تو بندے کو بندہ نہیں سمجھیں گے۔ اور شہباز شریف اور شریف فیملی کا یہ رویہ ہمیشہ سے رہا ہے، آج پہلی دفعہ یہ پوری کہانی کھل کر سامنے آ گئی ہے، یہ ساری چیزیں کھل کر سامنے آ چکی ہیں کہ کس طرح شہباز شریف کو وزیر اعظم بنایا گیا، کس طرح عمران خان کی حکومت کا تختہ الٹا گیا، سندھ ہاؤس کے اندر جس طرح بولیاں لگتی رہی، یہ سارا معاملہ اب کلیئر ہو گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے۔ حالانکہ تحریک انصاف کا کوئی رکن اس وقت قومی اسمبلی کے اندر بیٹھا نہیں ہوا، اس کے باوجود تعریفیں ہو رہی ہیں عمران خان کی، عمران خان کے حق میں آوازیں اٹھ رہی ہیں قومی اسمبلی کے اندر۔ اس سے زیادہ شرمندگی شہباز شریف کے لیے کیا ہوگی؟ اس سے زیادہ اس پوری امپورٹڈ حکومت کے لیے کیا شرمندگی ہوگی کہ جن لوگوں کو پیسے دے کر انہوں نے منحرف کروایا، جن لوگوں کو پیسے دے کر انہوں نے شہباز شریف کے حق میں ووٹ دلوائے، عمران خان کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کروایا، وہ لوگ خود کہہ رہے ہیں، وہ لوگ اب اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہو کر کہہ رہے ہیں ہم تو پہلے خوش تھے، ہمیں پھنسایا۔ اور اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے کیونکہ جس طرح یہ سارا رجیم چینج آپریشن چلا ہے ہم سب کو پتا ہے کہ کس نے کس کو دباؤ میں لا کر یہ فیصلے کروائے ہیں، کس نے کس کو سندھ ہاؤس میں بھیجا، وہاں پر کیسے بولیاں لگی، آصف زرداری نے کتنا اس پہ پیسہ خرچ کیا، یہ ڈھکی چھپی باتیں نہیں ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ اب وہ تمام منحرف اراکین جو پچھتا رہے ہیں، جو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پھنسا کر کسی کے پیار میں، کسی کی محبت میں اس طرف لایا گیا، ہم تو وہاں پر خوش تھے، ان کے ساتھ کیا سلوک ہونا چاہیے جنہوں نے آخری وقت میں عمران خان کے ساتھ غداری کی، جنہوں نے آخری وقت میں عمران خان کو دھوکہ دیا، جو مہرے بنے عمران خان کی حکومت کو گرانے میں، ان کے ساتھ اب کیا سلوک ہونا چاہیے؟ پاکستان کی سیاست میں اب وہ باتیں کی جاتی ہیں، اب وہ الفاظ کا استعمال کیا جاتا ہے جو صرف پہلے بند کمروں میں ہوتا تھا۔ اب اسمبلی کے اندر کھڑے ہو کر ایک رکن قومی اسمبلی یہ بات کر رہا ہے کہ ہمیں پھنسایا گیا، اس سے بڑی دلیل کیا ہوگی کہ عمران خان کی حکومت کو سازش کے تحت اتارا گیا اور شہباز شریف کو چور دروازے سے لا کر وزارت عظمیٰ دی گئی۔ یہ سارا معاملہ پاکستان کے اندر ہو رہا ہے، لیکن اسلم بھوتانی نے کل یہ سارا نظام واضح کر دیا کہ کس طرح عمران خان کو گھر بھیجا گیا اور شہباز شریف کی حکومت کو بنایا گیا۔ آئندہ آنے والے دنوں میں اور بھی انکشافات ہوں گے، آئندہ آنے والے دنوں میں کئی اور ایسے منحرف اراکین جن کو زور آزمائی کر کے، پیسے دے کے، لالچ دے کے، کچھ بھی کر کے ان کو شہباز شریف کی طرف بھیجا گیا، وہ بھی بولیں گے۔ یہ جتنا نظام کھلتا جائے گا اتنا گندا ہوتا جائے گا۔ میں آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کرتا جاؤں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔